बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आमिर लियाकत इंतकाल कर गए और इस हवाले से मैंने एक वीडियो बनाई थी जब बिल्कुल ही ये खबर आई थी और उस वक्त ये तशवीश का इजहार किया जा रहा था कि आखिर क्या हुआ होगा। मैंने आपको बताया कि किस तरह से आमिर लियाकत जो हैं वो अपने घर में किस हालत में पाए गए, फिर उसके बाद उनके जो मुलाजिम हैं उन्होंने छिपा को फ़ोन किया और उसके बाद उनको ले जाया गया। ये सब कुछ तो हमें मालूम हुआ उस वक्त, लेकिन उसके बाद स्टोरी मुसलसल तब्दील होती रही। मैं इस बारे में मालूमात हासिल कर रही थी और फिर बहुत सी कहानियाँ सामने आ रही थी। मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहती थी, लेकिन इस वक्त बहुत एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है। आमिर लियाकत की एक कॉल सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। मुबैना तौर पर इसे कहा जा रहा है कि आमिर लियाकत की आखिरी कॉल है, लेकिन जो मेरी इत्तलात हैं, जो मुझे बताया गया है, ये वो कॉल्स हैं जब दानिया आमिर लियाकत से नाराज़ होकर गई थी। उस वक्त आमिर लियाकत ने ये कॉल उनकी वालदा को की थी, लेकिन ये कॉल जैसा कि उन्होंने रिकॉर्ड करके रखी और उसको अब इस वक्त क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है। आमिर लियाकत जिस हालत में घर में पाए गए उसने बहुत से सवालात उठा दिए। मुझे याद है कि मोहित पीरज़ादा जो कि एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एंकर पर्सन है, उनकी वालदा का जब इंतकाल हुआ था तो उस वक्त कुछ चीज़ें इस तरह की सामने आई थी और फिर बाद में पता लगा कि घरेलू एक मुलाजिम ही था जिसने कि ये तमाम तर कार्रवाई की थी। मैं ये कहते हुए ये नहीं कह रही कि मुलाजमीन का कोई इस पर हाथ है, मैं एक चीज़ बता रही हूँ क्योंकि मामला कई दफ़ा इतना सीधा नहीं होता जितना कि दिखाई देता है। इस वक्त 3 किरदार जो है वो बहुत ज़्यादा मशकूक है और उनके हवाले से इस वक्त इंक्वायरी हो रही है। और मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त जो आमिर लियाकत है उनकी जो फर्स्ट वाइफ थी बुशरा, उनके बच्चों की तरफ से ये कहा जा रहा है, दुआ की तरफ से ख़ास तौर पे कहा गया, दुआ बाज़त के साथ जो इनकी बेटी है उनकी तरफ से ख़ास तौर पे कहा गया कि हम आमिर लियाकत का पोस्टमार्टम नहीं कराना चाहते। इस पोस्टमार्टम ना कराने की बात के ऊपर फिर बहुत से सवालात जो है वो खड़े हुए, क्योंकि आमिर लियाकत जो है वो एक आम पर्सनालिटी नहीं है, एक बड़ा नाम है पाकिस्तान का। और जिस हालत में वो मुर्दा अपने घर में पाए गए, मुर्दा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि पहले तो ये कहा जा रहा था, बल्कि अभी भी ये कहा जा रहा था कि वो बहुत उनकी हालत ख़राब थी। उसके बाद छिपा को कॉल किया गया, उन्हें एम्बुलेंस में ट्रांसफ़र किया गया, लेकिन जब वो जा रहे थे तो रास्ते में ही एक मशकूक कॉल आती है, मशकूक नहीं बल्कि पुरस्रार कॉल आती है। पुरस्रार कॉल इसलिए कह रही हूँ कि आती तो उनके घर से है, लेकिन ये कहा जाता है कि उनको जिन्ना हॉस्पिटल के बजाय आगा खान हॉस्पिटल ले जाया जाए। अच्छा, अब इसके ऊपर ये कहा जा रहा है कि आगा खान हॉस्पिटल का डिस्टेंस भी ज़्यादा लंबा था, लेकिन ये तमाम बातें जो है मैं समझती हूँ कि ये एक सनसनी फैलाने के लिए लोग अपने यूट्यूब के ऊपर ये गुफ्तगू कर रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। आगा खान जो है एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, जाहिर सी बात है एक बहुत बड़ा नाम है। जनरल हॉस्पिटल अपनी जगह उसकी एक है अहमियत, लेकिन जाहिर सी बात है एक जनरल हॉस्पिटल और एक आगा खान, तो आगा खान का जितना नाम है तो जाहिर सी बात है घर वालों का एक कंसर्न होता है, वो चाहते हैं कि बेहतर जगह पे उनको दिखाया जा सके, तो इसलिए उनकी गाड़ी को वहाँ पे शिफ्ट किया गया। तो लोगों ने ये कहा कि जी बड़ी एक प्रसार कॉल, और उस पर ये कहा गया कि जी गाड़ी को वहाँ नहीं वहाँ ले जाएँ, डिस्टेंस ज़्यादा हो गया था, डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से उनकी मौत वाक़ हो गई, जबकि हॉस्पिटल में कहा गया था कि 15 मिनट पहले ही जाँ बहक हो चुके हैं और 15 मिनट का ही तकरीबन डिस्टेंस था जबकि उनको यहाँ पे लाया गया था, जिसका मतलब ये है कि आमिर लियाकत जो है अपने घर में इंतकाल कर चुके हुए थे। अब यहाँ पर चीज़ें जो है थोड़ी मशकूक, और 3 लोगों के ऊपर नाम क्यों आ रहे हैं मैं आपको ये तमाम स्टोरी बताती हूँ। और आमिर लियाकत की जो आखिरी कॉल है वो मैं अभी आपको आगे चल के सुनाती हूँ, लेकिन उससे पहले ज़रा सुनिएगा। और इस आखिरी कॉल की कुछ हकीकत मुझे मालूम हुई है, वो भी आपको बताती है। लेकिन आमिर लियाकत जो है उनकी मौत में 3 लोगों के नाम बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, एक उनका ड्राइवर, एक उनका मुलाजिम और एक उनका दोस्त। फिर उसके बाद मैं कहूँगी चौथा किरदार जो है वो उनकी वाइफ जो कि खुला के लिए अदालत जा चुकी हुई थी, यानी कि जो इनकी अभी लेटेस्ट वाइफ यानी कि हैं। तो दानिया के हवाले से ये कहा जा रहा है कि दानिया जो उनसे अलहदगी का मुतालबा करी थी, उनकी ऐसी वीडियोज़ उसने वायरल की जो कि बहुत ही, मैं समझती हूँ एक बहुत ही गंदा और घटिया कदम जो उसकी तरफ से उठाया गया था, बहुत ही गलत काम किया गया था जो कि उसको हरगिज़ नहीं करना चाहिए था। और हर किसी ने इस पर दानिया को बुरा भला कहा, चाहे बाकी बातें जो भी हों, लेकिन इनके दरमियान मामला जैसे भी हों, लेकिन ये वीडियो जो है इसको रिलीज़ करना, ख़ासतौर पर आमिर लियाकत, उनकी एक फैमिली है, उनके बच्चे हैं, किसी बात का लिहाज किए बगैर इस औरत ने ये वीडियोज़ जो है रिलीज़ की और उसके बाद वो बड़ी मासूम बन गई। तो इतनी मासूम नहीं है, उसको शर्म आनी चाहिए जो इसने हरकत की है, उसके ऊपर उसको अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि आमिर लियाकत इस वीडियो के बाद बहुत ज़्यादा डिप्रेशन और टेंशन में चले गए। लेकिन जैसे ही आमिर लियाकत का इंतकाल होता है उसके फ़ौरन ही बाद एक तो दानिया की तरफ से कहा जाता है कि उनके पर्सनल सेक्रेटरी की तरफ से मुझे फ़ोन आया था और वो मुझसे सुलह करना चाहते हैं और तभी मैंने मामले को अभी रोक दिया था खुला के। दूसरी तरफ उसकी वालदा ने भी कहा कि वो मुझसे बात कर रहे थे, वो चाहते थे कि दानिया वापस आ जाए और मैंने उन्हें कहा कि मामला बड़ा ख़राब हो गया, अब आप थोड़ा इंतज़ार करें। और एक वीडियो, एक ऑडियो जो है वो इसके फ़ौरन ही बाद रिलीज़ कर दी गई। सर ये ऑडियो सुने पे मैं 3 किरदार के बारे में आपको बताती हूँ।
جی یہ آڈیو آپ نے سنی، لیکن یہ جو میری اطلاعات ہیں یہ آڈیو بہت پرانی ہے. جس وقت دانیہ پہلی بار شروع میں ناراض ہو کے گئی تھی یہ اس وقت کی آڈیو ہے، لیکن اس کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ آڈیو عامر لیاقت کی آخری کال ہے، جبکہ آخری گفتگو جو میری اطلاعات ہیں وہ ان کے اپنے دوست کے ساتھ ہوئی تھی اور گھر کے ملازمین سے تو بات چیت ہوئی تھی، دوست سے ان کی کال ہوئی تھی. وہ ان 3 کرداروں میں سے ہے. ان 3 کرداروں کے بارے میں تو آپ کو بتاتی ہوں، البتہ یہ آڈیو جو ہے یہ ذرا سی پرانی ہے، یہ آخری کال نہیں ہے. اچھا اب میں آ جاتی ہوں ان 3 لوگوں کی طرف جن کے نام سامنے آ رہے ہیں. 3 کردار بڑے اہم ہو گئے کیونکہ وہ کردار ہیں جو عامر لیاقت کے آخری دنوں میں، آخری لمحوں میں ان کے ساتھ تھے، جن میں سے ایک کردار تو ان کا وہ ملازم ہے جو کہ ان کے گھر میں موجود تھا، جس نے عامر لیاقت کو اندر جا کے دیکھا. اچھا ان کا بتانا ہے کہ گھر میں جو جنریٹر تھا وہ دھواں بہت چھوڑا تھا، گھر ان کا بڑا بند سا ہے، یا بھائی گھر میں تھے اپنے، اور اس کی اندر سفوکیشن ہوئی تھی کمرے کے اندر جنریٹر کے دھوئیں کی وجہ سے. لیکن جو پولیس وہاں پہ گئی تھی، معاملہ مشکوک کیوں ہے، ان کا کہنا ہے کہ اس طرح کا جنریٹر کا کوئی دھواں وہاں پہ محسوس نہیں کیا گیا تھا. البتہ چھیپا کے جو اہلکار وہاں پہ پہنچے تھے انہوں نے کہا تھا کہ گھر میں بہت اندھیرا تھا، ہم نے موبائل کی لائٹ آن کی، عامر لیاقت بہت برے حال میں زمین پر پڑے ہوئے تھے، بے سدھ تھے، ہم نے ان کو اٹھایا، ہم نے گاڑی میں منتقل کیا. ان کی آخری خواہش تھی کہ چھیپا کے جو ہے وہ ان کو تدفین ان کی اور ان کا غسل اور جو بھی ہو وہ کریں گے. جب بھی کبھی کوئی ایسا مرحلہ آیا تو اس بات کا ذکر ان کی آخری وصیت کے طور پہ کیا گیا، ان کی آخری وصیت بھی بتائی گئی. لیکن عامر لیاقت کو جب ہاسپٹل منتقل کیا گیا تو وہاں پر ڈکلیئر ہوا کہ یہ اب سے 15-20 میں پہلے انتقال کر چکے ہیں. اچھا اب جو دوسرا معاملہ پراسرار ہے وہ یہ ہے کہ جنریٹر کے معاملے میں کچھ ایسی بات سامنے نہیں آ رہی، اور اس کے بعد پہلے جب ان کا ڈرائیور ایک کال پہ بات کر رہا تھا، ڈرائیور یعنی ملازم تھا جو کال پہ بات کر رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا رات بھر روتے رہے اور بڑے پریشان تھے. لیکن جیسے ہی اس سے رپورٹر نے سوال کیا تو اس نے فوراً ہی کہا کہ جی نہیں وہ تو بالکل ٹھیک تھے، رات پوری ٹھیک تھے. اچھا فون پہ کہہ رہا تھا رات کو طبیعت خراب تھی، اور ان کو کہہ رہا ہے کہ رات کو بالکل ٹھیک تھے، صبح میں گیا تو اس طرح ان کی طبیعت خراب تھی، پھر میں نے فون کیا اور ان کو لے جایا گیا. یہ معاملہ مشکوک ہے. اچھا تیسرا آ جاتے ہیں ذرا اس ڈرائیور کی طرف جس نے کہا کہ عامر لیاقت نے کہا تھا کہ میری جان کو یہاں خطرہ ہے، میں اسلام آباد جاؤں گا. یہ ایک کردار یہ بھی مشکوک ہو جاتا ہے. اس کے بعد مشکوک سے مطلب یہ ہے کہ ایک ایسا کردار جس سے کہ سوال کیا جا سکتا ہے، کچھ نئی چیزیں سامنے آ سکتی ہیں. تیسرا کردار ان کے وہ دوست ہیں جن کے ساتھ وہ پچھلے 3 دنوں سے کانٹیکٹ میں تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ عامر لیاقت نے ایک بہت ڈپریشن کا فیز گزارا تھا 2 مہینے سے، لیکن اب وہ ٹھیک تھے. وہ ان کے جو دوست ہیں وہ بیسیکلی ٹریول ایجنٹ بھی ہیں، اور وہ بتا رہے تھے کہ ان کا ارادہ باہر کے ملک جانے کا تھا، لیکن اس سے پہلے وہ حج کرنا چاہتے تھے. اس کے بعد شاید انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا تھا کہ وہ ملک سے باہر جائیں. البتہ ان کا یہ کہنا ہے کہ میری کل اور پرسوں بھی عامر لیاقت سے بات ہوئی تھی، یعنی کہ وفات سے 2 دن پہلے بھی اور 1 دن پہلے بھی، اور عامر لیاقت نے اسلام آباد جانا تھا اور میں نے ان کے ساتھ جانا تھا. یعنی یہ وہ تیسرا کردار ہے جو عامر لیاقت کے آخری دنوں میں ان کے ساتھ تھے، ان کے ساتھ رابطے میں تھے. اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ عامر لیاقت اپنی اس ڈپریشن فیز سے تو باہر آ گئے تھے، لیکن کچھ دنوں سے انہیں سانس کی تکلیف تھی، اور شاید یہی وجہ بنی ہے سانس کی تکلیف، گھٹن ہونا، شاید کمرے میں گھٹن تھی، شاید جنریٹر کی ہوا تھی یا کیا تھا. لیکن پوسٹ مارٹم کے حوالے سے بہت سے سوالات ہیں. میری اگلی ویڈیو ذرا دیکھیے گا کیونکہ اس کے اندر بہت ہی اہم انکشافات ہیں جس میں آپ کو بتاؤں گی کہ عامر لیاقت کے پوسٹ مارٹم کے اوپر اب ایک بہت بڑا معاملہ اٹھ چکا ہے. کچھ ویڈیوز ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، ضرور دیکھیے گا اگلی ویڈیو جس میں آپ کے لیے بہت سی انفارمیشن. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. بالکل ٹھیک ہے آپ جیسے، بلکہ میرے ذہن میں ایک اور تھا، اور بھی دنیا اس پر وہ ہوگی کہ ایک جو یہ میں نے آپ کو تجویز دی، ایک تو یہ کہ آپ دونوں جہاز سے آئیں، میں آپ کو ایئرپورٹ لے جاؤں سب کے سامنے، دنیا دیکھ رہی ہو کہ میں آپ دونوں، یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن دونوں تجویزیں ہیں جو آپ کہیں گی وہ کر لیں گے. میں خود آؤں گا لینے کے لیے اسے، آپ اس کو سیدھے سے لگا کے لے کے جاؤں گا. کیا سمجھ رہی ہے کہ میں اس کو بلا دیا کہ میں نے؟ ایسا نہیں ہے. یہ میں باتیں بلا دوں گا لیکن اسے تھوڑی بلا سکتا ہوں. رہے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یہ سب ذہن پہ دباؤ ہوتے ہیں، ہمارے بھی تھا، اس کے بھی تھا. تو بس انسان کا کام ہے درگزر کرنا، معاف کرنا چیزوں کو. تو یہ کہ آپ ایک اچھی خاتون ہیں، آپ سے ہمیشہ میں نے محبت کا رشتہ رکھا، آپ سے میں نے آج بھی رکھا ہوا ہے. اور اسی لیے دیکھیے آج آپ کی بیچ میں آئی ہیں، کام کر رہی ہیں، مدد کر رہی ہیں. تو یہ کچھ ہے. اور باقی کی دانیہ کو بات نہیں کریں، اس کو آپ سمجھا کے کہیں بیٹا تمہارا گھر دیکھو بیٹا وہی ہے، گھر بار بار ٹوٹتے اور بنتے نہیں ہیں. عامر کو بھی اب کیا گھر بنائے گا توڑ کے؟ کیا کرے گا وہ؟ دیکھو وہ تو دنیا پاکستان سے ہی جا رہا ہے وہ، دیکھو نا. تو یہ کہ بیٹا تم جاؤ، اس کو خوش اس کو رکھو، تم ساتھ رہو، خوش رہو، چیزیں بلاؤ دونوں. تم نے بہت کیا اس کے ساتھ برا، اس نے اتنا نہیں کیا ہوگا، لیکن اس کو بیٹا اب چیزوں کو صحیح کر دو، اب ہو جائے گا. اب میں آپ کو پتہ ہے میں کس طرح کا آدمی ہوں. اگر یہ کہ کبھی غصہ آ جائے تو ختم کتنی جلدی ہوتا ہے. اور یہ کہ میں جب خود آؤں گا نہیں تو گاؤں میں دیکھتا ہوں کسی کی ہمت کیا مجال ہے. میری آپ ساس اور وہ میری بیوی ہے، دیکھتا ہوں پھر میں ہے